हालेलुया, प्रेज बी टू लॉर्ड। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो बाप जी। हम खुद को खाली करते हैं ताकि बाप जी तेरे कलाम से भर जाएं। यीशु नाम से बाप जी हम खुद को खाली करते हैं ताकि तेरे कलाम से भर जाएं बाप जी। हर एक गुनाह, हर एक गलती को बाप जी रोशनी में लेकर आते हैं ताकि बाप जी जब तेरा कलाम हमारे जिस्म जान रूह में जाए तो यीशु नाम से हर बुरी आदत, बुरी सोच बाप जी, हर अबलीसी ताकतें यीशु नाम से बाप जी हमारी जिंदगियों से भाग जाएं बाप जी। यीशु नाम पे प्यारे खुदा बाप हम अपनी जिंदगी का इख्तियार तुझे देते हैं लॉर्ड। वी सरेंडर अ लाइफ टू यू लॉर्ड, इन जीसस नेम लॉर्ड, इन जीसस नेम, आमेन आमेन। मत्ती की अंजील उसका चैप्टर 8 वर्स 28 से, और आज का टॉपिक है यीशु 2 बदरू गिरफ्तार आदमियों को शिफा देता है। वर्स 28, जब वो उस पार गदरीनियों के मुल्क में जा पहुंचा तो 2 आदमी जिनमें बदरूहें थी कब्रों से निकलकर उससे मिले। अब वो दूसरी जगह, दूसरे मुल्क में पहुंचे। हमें पता है कि कल हमने पढ़ा कि वो लोग बोट में बैठे थे, उस किश्ती में बैठे थे जिनमें लहरें आई, तो वो कुफरे नहूम से निकलकर किश्ती में बैठकर झील पे से अब दूसरी साइड पे जा रहे थे, और उसका नाम क्या था? गदरीनियों का मुल्क। और वहां पे 2 आदमी जिनमें बदरूहें थी, दे वर डीमन पोजेस्ड 2 men, जो कहाँ से निकल के आ रहे थे? कब्रों से। और कब्रें कहाँ होती? कब्रिस्तान में। हम में से अक्सर ये सवाल होता है कि कब्रों पे जाना चाहिए नहीं, तो हम यहाँ पे पढ़ते हैं कि उन कब्रों में, उन कब्रों के अंदर कौन 2 लोग थे? जो डीमन पोजेस थे, जो के बदरू गिरफ्तार लोग थे, और ऐसे तुंद मजाज थे, मीन्स ऐसे वायलेंट थे, वाइल्ड थे कि कोई उस रास्ते से गुजर नहीं सकता था, बिकॉज ऑफ हाउ दे वर। किस तरह वो लोगों को बुली करते थे, किस तरह तंग करते थे, लोग वहां से गुजरना नहीं चाहते थे और कोई गुजरता नहीं था। वर्स 29, देखो उन्होंने चिल्लाकर कहा, ए खुदा के बेटे, हमें तुझसे क्या काम? बदरूहें जानती थी, वो बदरूहें जानती थी कि वो कौन है। वो खुदा का बेटा है, वो मसीह है, वो खुदा का बेटा है। और उन्होंने चला के क्या कहा? हमें तुझसे क्या काम, हमें तुझसे क्या काम। Son of God, what do you have to do with us? What do you have to do with us? इंसान जो वहां पे वो मौजज़ात दिखा रहा था, लोगों को शिफा दे रहा था, आंखें टांगे दे रहा था, लोगों को ठीक कर रहा था, उनको नहीं समझ आ रहा था कि ये कौन है। उन लोगों ने फिर भी उसको सूली पे चढ़ाया। वहां पे सूली पे चढ़ाने वाले बहुत थे, उनको नहीं दिखा, मगर वो बदरूहें जानती हैं, वो बदरूहें जानती थी कि ये कौन है? ये है खुदा का बेटा। आमीन। क्या तू इसलिए यहां आया कि वक्त से पहले हमें अजाब में डाले? उनका कंसर्न क्या था कि खुदा का बेटा क्यों आया है, खुदा का बेटा क्यों आया है? वो उन बदरूहों को कहां डालने वाला था? और वो वक्त से पहले, मतलब अभी वो कुछ और वक्त, अब वो कुछ और वक्त उन आदमियों में रह सकती थी, उन 2 आदमियों में वो दोनों रह सकती थी, मगर उन्होंने क्या कहा कि तू वक्त से पहले हमें निकाल कर अजाब में डालने आया है। अजाब मीन सफरिंग में, पेन में, क्योंकि वो जानती थी कि उन्होंने जाना कहाँ है, उन्होंने अजाब में जाना है। उनके काम ऐसे थे, वो जानती थी कि हम अजाब में जाएंगे, तो वक्त से पहले तू हमें इधर से निकाल के अजाब में डाल देगा। मतलब कुछ और वक्त, जब तक कि वो वक्त ना आए, वो उधर ही रहें, उन आदमियों में ही रहें, उन्हीं को गिरफ्तार करके रहें। उनसे कुछ दूर बहुत से सूअरों का गौल चर रहा था। वहां से हम देखते हैं कि कुछ दूर जो वहां पे पिग्स थे, हर्ड था पिग्स का, जो फीड कर रहा था, मतलब खा रहे थे, फीडिंग कर रहे थे। बस बदरूहों ने उसकी मिन्नत करके कहा। किसकी मिन्नत? यीशु की मिन्नत की। किन्होंने? बदरूहों ने करके कहा कि अगर तू हमको निकालता है, अगर तू हमको निकालता है तो हमें सूअरों के गौल में भेज दे। अगर तू हमें निकाल रहा है तो हमें सूअरों में डाल दे, मतलब कि इंसान से निकल कर वो जानवरों में चले जाएं। वो इंसान में थी, अब वो जानवरों में जाना चाहती थी, वो सूअरों के गौल में जाना चाहती थी। वर्स 32, वर्स 31 में हम देखते हैं कि बदरूहों ने क्या की है? मिन्नत की है। बदरूहों ने रिक्वेस्ट की है यीशु से कि हमें निकालकर उन सूअरों के गौल में डाल दे। यीशु से रिक्वेस्ट की गई है बदरूहों ने
کہ ہمیں تو نکالے گا، اور ان کو معلوم ہے کہ یہاں سے اگر ہم ان آدمیوں کے بدن سے گئے اور اگر خدا کا بیٹا ہمیں نکالے گا تو وہ ہمیں عذاب میں ڈالے گا، رائٹ؟ سو ان لوگوں نے اس سے وہ ریکویسٹ کی کہ ہمیں یہاں سے نکال کر سوروں کے گول میں ڈال دے. اور یہاں پر ہم پڑھتے ہیں یسوع کا رسپانس کیا ہے. پس بدروؤں نے اس کی منت کر کے کہا کہ اگر تو ہم کو نکال لیتا ہے تو ہمیں سوروں کے گول میں بھیج دے. اس نے ان سے کہا جاؤ. یسوع نے ان کی ریکویسٹ کو گرانٹ کیا اور کہا جاؤ. کہاں؟ سوروں کے گول میں. وہ نکل کر سوروں کے اندر چلی گئی. اب وہ کیا نکل کر ان آدمیوں میں سے سوروں کے گول میں چلی گئی. اور دیکھو سارا گول کرارے پر سے جھپٹ کر جھیل میں جا پڑا اور پانی میں ڈوب مرا. اب وہ سارا گول جو سوروت کا تھا، وہ کرارے مینز ایک سٹیپ بینک جو اونچائی ہوتی ہے اور پھر ایک دم نیچے پہ سی تھا، وہ اس میں گر پڑا اور مر گیا سارا سوروں کا گول. اور چڑھانے والے بھاگے اور شہر میں جا کر سب ماجرا اور اس کا احوال جن میں بدروہیں تھیں بیان کیا. اب لوگ تو جانتے ہوں گے کہ ہم جب اس راستے سے گزر رہے تھے تو ہمارا گزرنا مشکل تھا ان 2 بدرو گرفتار آدمیوں کی وجہ سے، اور پھر وہ سوروں کے گول کے بارے میں، کیونکہ وہ چڑھانے والے وہ تھے. تو جب ہم کسی علاقے میں رہتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ سوروں کا گول یہ چڑھاتے ہیں، وہ راستہ ہے جس پہ نہیں. تو پھر ان لوگوں نے جا کے اس پوری بات کو جا کے لوگوں کو بتائی کہ یہ ماجرا وہاں پہ ہوا. اور دیکھو اب دیکھنے والی بات کیا ہے. اب دیکھو سارا شہر جب سن کر یسوع سے ملنے کو نکلا اور اسے دیکھ کر منت کی. اور لوگوں نے آ کر اس جگہ پہ گدرینیوں کے علاقہ میں، اس ملک میں جہاں یسوع گیا تھا بوٹ لے کے، جس بوٹ میں طوفان آ گیا تھا، جھیل پر طوفان آ گیا تھا، جس کشتی میں وہ تھے، اس جگہ تک پہنچنے کے لیے جہاں سے دو لوگوں نے شفا پائی اس بدرو میں جس میں وہ گرفتار تھے اور رہتے قبروں میں تھے. وہ بدروہیں نکل کر سوروں میں گئیں اور وہاں سے ان لوگوں نے گری اور سارا وہ جو بھی ساتھ تھا وہ پانی میں ڈوب کے مر گیا. یہاں پہ یسوع کو ملے اور اسے دیکھ کر منت کی. اب وہ لوگ جبکہ اتنا کچھ دیکھا تھا، ان لوگوں نے منت کیا کی یسوع سے کہ ہماری سرحدوں سے باہر چلا جا. ہالےلویا. ان لوگوں نے یہاں پہ کہا ہماری سرحدوں سے باہر چلا جا. ان کو نجات نہیں چاہیے تھی. یسوع وہاں پر آیا اور دروازے بند تھے. یسوع نے دروازہ کھٹکایا مگر دروازے بند تھے. یسوع وہاں کھڑا موجود ہے مگر دروازے بند ہیں. یسوع کھٹکھٹا رہا ہے مگر ہم دروازے نہیں کھولتے. ہم اس کو بولتے ہیں تو یہاں سے چلا جا. جس طرح کے اس وقت لوگوں نے اس سے منت کی، ریکویسٹ کی کہ ہماری سرحدوں سے باہر چلا جا. یہاں پر یسوع خدا کا بیٹا ان کے اس ملک میں تھا، اور جب ان لوگوں نے ایسا حال دیکھا تو وہ سب نجات کے لیے اس کے قدموں میں گر سکتے تھے، مگر ان لوگوں نے اسے وہاں سے جانے کے لیے منت کی کہ یہاں سے چلا جا. بہت ساروں کا حال گدریوں کے ملک جیسا ہے. خدا ہمیں حکمت دے، دنائی دے کہ وہ بدروہیں جان گئی تھی کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور ڈر گئیں، مگر وہ لوگ ان ماجرے کو دیکھ کے، ان باتوں کو دیکھ کے نہیں ڈرے. انہوں نے توبہ نہ کی بلکہ انہوں نے یہ بات بہتر سمجھی کہ یسوع سے منت کی کہ یہاں سے چلا جا. انہوں نے اپنے اس ملک سے یسوع کو جانے کے لیے کہا، اس کو وہاں سے نکلنے کے لیے کہا. خدا باپ ہمیں حکمت دے، ہمیں دانائی دے، ہمیں حکمت دے، ہمیں دانائی دے باپ جی، کہ ہم پورے طور سے باپ جی سوچوں سے، جسم جان روح سے نجات پائیں یسوع نام سے باپ جی. ہماری ہر بات کو جو تہ میں ہے باپ جی یسوع نام سے اوپر لے کر آ، یسوع نام سے ہر ایک ایریا میں نجات، ان جیسس نیم باپ جی، ان جیسس نیم باپ جی. خدا باپ تیرا شکر کرتے ہیں اور ہم سب ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جہاں تیرا کلام نہیں پہنچا، جہاں ابھی تک لوگوں کو نجات کی خوشخبری نہیں ملی، اور اگر مل گئی ہے اور باپ جی وہ ایمان میں نہیں آئے، عمال میں نہیں لایا، تو باپ جی تیرا کلام ہر ایک زندگی میں یسوع نام سے پورا ہو. ان جیسس نیم وی آسک اینڈ وی ریسیو. آمین، آمین.